Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear researchers. Welcome to MED Eagles. This is lecture number 8 by Educational Research John W. Creswell book series. आज हम डिस्कस करेंगे रिसर्च प्रोसेस साइकिल का एक और स्टेप जो कि है कलेक्टिंग डेटा. अब से प्रीवियस लेक्चर्स में हम लोग 3 स्टेप्स जो हैं वो डिस्कस कर चुके हैं डिटेल में, जिसमें नंबर 1 था आइडेंटिफाइंग अ रिसर्च प्रॉब्लम, नंबर 2 रिव्यूइंग द लिटरेचर एंड नंबर 3 स्पेसिफाइंग अ पर्पस फॉर रिसर्च. आज हम डिस्कस करेंगे डिटेल में कि किस तरीके से डाटा को कलेक्ट किया जाता है. कलेक्टिंग डाटा में बेसिकली हमारे पास 3 पॉइंट्स हैं जो हमें डिस्कस करने हैं. नंबर 1 सेलेक्टिंग इंडिविजुअल्स टू स्टडी, नंबर 2 ऑब्टेनिंग परमिशंस, नंबर 3 गैदरिंग इंफॉर्मेशन. ये तीनों स्टेप्स जो हैं वो कलेक्टिंग डाटा को बिलोंग करते हैं और हम आगे डिटेल में डिस्कस करेंगे कि ये तीनों स्टेप्स किस तरीके से अकॉर्डिंग टू क्रेसवेल वर्क कर सकते हैं. Collecting data. The evidence helps provide answers to your research questions and hypotheses. यहाँ पर आपको ये बता रहा है कि जो भी एविडेंस जो हैं आप कलेक्ट करेंगे, कहाँ से कलेक्ट करेंगे, कैसे कलेक्ट करेंगे और उसके और मज़ीद क्या स्टेप्स हो सकते हैं और वो क्या करेंगे. बेसिकली आपको हेल्प प्रोवाइड करेंगे आपके रिसर्च क्वेश्चंस या हाइपोथेसिस जो कि आपने फॉर्मुलेट किए थे या रिसर्च क्वेश्चन जनरेट किए थे अपने रिसर्च प्रॉब्लम को लेकर, उसके आंसर को आपको निकालने में हेल्प कर सकता है आपकी डेटा कलेक्शन का प्रोसेस. So to get these answers, you engage in the step of collecting or gathering data. तो बेसिकली आप इस स्टेप पर क्या कर रहे हैं, आंसर्स को ढूंढने के लिए अपने आप को इंगेज करेंगे, कलेक्ट या गैदर करना के लिए सारे डाटा को जो कि आपके क्वेश्चंस, रिसर्च क्वेश्चंस या हाइपोथेसिस से रिलेटेड होगा. सो बेसिकली हम यहाँ पर डिफ़ाइन कर रहे हैं कि कलेक्टिंग डाटा मीन्स आइडेंटिफाइंग एंड सेलेक्टिंग इंडिविजुअल्स for a study, obtaining their permissions to study them, and gathering information by asking people questions or observing their behaviors. ये आप कह सकते हैं कि कलेक्टिंग डाटा की डेफिनेशन होगी. इसमें वही 3 बातें डिस्कस की गई हैं जो कि आपको लेक्चर के स्टार्ट में समराइज़ करके बताई गई थी, जिसमें सबसे पहली बात ये है कि आपने आइडेंटिफाई करना है कि आपका जो रिसर्च प्रॉब्लम है या जो रिसर्च क्वेश्चन है उसका आंसर कौन से इंडिविजुअल्स दे सकते हैं या आपकी स्टडी के लिए कौन से इंडिविजुअल्स बेटर होंगे, किस लेवल के होंगे. स्कूल है, कॉलेज है, यूनिवर्सिटी है. स्कूल के अंदर भी सब लेवल्स होते हैं कि प्राइमरी है, सेकेंडरी है या एलिमेंट्री है. तो ये आपने डिसाइड करना है, बेसिकली आपने आइडेंटिफाई करना है यहाँ पर, और फिर उस आइडेंटिफिकेशन के साथ आपने सिलेक्शन कर लेनी है इंडिविजुअल्स की. उसके बाद आपने ऑब्टेनिंग देयर परमिशंस टू स्टडी देम. उसके बाद आपने परमिशन जो कि आपके जो भी हायर अथॉरिटीज़ होंगी, जिस इंस्टीट्यूट की या जिस भी इदारे में जाकर आप रिसर्च कंडक्ट करवाना चाहते हैं, वहाँ से उन इंडिविजुअल से और उनके हायर अथॉरिटी से आप परमिशन लेंगे, ऑब्टेन करेंगे कि आपको जो रिसर्च है उसको कंडक्ट करवाने की परमिशन दी जाए. और लास्ट में आप फिर गैदरिंग इन्फॉर्मेशन बाय आस्किंग पीपल क्वेश्चंस और ऑब्जर्विंग देयर बिहेवियर्स, आप क्या करेंगे, सारी इन्फॉर्मेशन को गैदर करेंगे. यहाँ पर थोड़ा सा आप कह लें कि उन्होंने समराइज़ कर दिया है कि बाय आस्किंग पीपल क्वेश्चंस और ऑब्जर्विंग देयर बिहेवियर्स. बेसिकली यहाँ पर बात हो रही है रिसर्च डिज़ाइन की, या आप कह सकते हैं कि आपके रिसर्च इंस्ट्रूमेंट्स की, कि आप कौन सा टूल यूज़ करते हैं अपनी इंफॉर्मेशन को गैदर करने के लिए. वो क्वेश्चंस भी हो सकते हैं, लाइक क्वेश्चनियर भी हो सकता है आप जब क्वेश्चनिंग की बात होगी, और आपकी ऑब्जर्वेशंस भी हो सकती हैं, आप इंटरव्यूज़ भी रिकॉर्ड कर सकते हैं. देयर आर सो मैनी इंस्ट्रूमेंट्स दैट वी यूज़ टू फाइंड आउट द इंफॉर्मेशन, और यू कैन से टू कलेक्ट डाटा इन योर रिसर्च प्रोसेस. तो इसको हम डिटेल में बाद में लेक्चर्स में डिस्कस करेंगे कि हमारे इंस्ट्रूमेंट्स और फॉर रिसर्च क्या क्या होते हैं. लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं जर्नलाइज्ड फॉर्म में कि कलेक्टिंग डाटा के लिए आपको किन चीज़ों की ज़रूरत होती है. ठीक है. सो ऑफ पैरामाउंट कंसर्न इन दिस प्रोसेस is the need to obtain accurate data from individuals and places. अगर आप राइट प्लेस पर राइट इंडिविजुअल से अपना डाटा जो है वो कलेक्ट करेंगे तो वो आपकी रिसर्च के क्वेश्चंस को हेल्प करेगा आंसर करने में, या आपके प्रॉब्लम का सॉल्यूशन दे सकता है, या जो भी ऑब्जर्वेशनल प्रोसेस आपने अपनी रिसर्च डिज़ाइन के लिए चूज़ किया है उसको सपोर्ट कर सकता है. अदरवाइज़ अगर आपने राइट प्लेस पर राइट इंडिविजुअल्स को चूज़ या सिलेक्ट नहीं किया, आइडेंटिफाई नहीं किया, तो आप एक अच्छे रिसर्चर नहीं हैं और आपकी रिसर्च अच्छी नहीं होगी. सो दिस स्टेप विल प्रोड्यूस अ कलेक्शन ऑफ नंबर्स. यहाँ पर हम इसको हाईलाइट करते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है. ये देखें जी, दिस स्टेप
یہاں سے دس اسٹیپ ول پروڈیوس اے کلیکشن آف نمبرس، جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ٹیسٹ اسکورز ہوں گے، فریکوینسی آف بیہیویئر، ٹھیک ہے، اور ورڈس جسے ہم کہہ سکتے ہیں رسپانسز، اوپینینس، کوٹس. تو بیسیکلی آپ کے اس اسٹیپ میں آپ جب کلیکشن آف نمبرس کر رہے ہیں تو وہ ٹیسٹ اسکورز کی کریں گے یا تو فریکوینسی آف بیہیویئرس کی کریں گے، اور ورڈس یعنی کہ آپ رسپانسز دیکھ رہے ہیں، اوپینین دیکھ رہے ہیں، ٹھیک ہے. تو ان تمام چیزوں میں آپ کا یہ اسٹیپ کلیکٹنگ ڈیٹا میں جو ہے وہ کور ہو جائے گا. Once you identify these individuals and places, you write method or procedure sections into your research studies. جب آپ آئیڈینٹیفائی کر لیں گے تو اس کے بعد ہی آپ اس کو اپنی ریسرچ اسٹڈی میں مینشن کر سکیں گے. پروسیجر یا آپ کہہ لیں کہ جو میتھڈالوجی سیکشن ہے وہاں پر آپ اس کو رائٹ کر سکتے ہیں کہ آپ نے اس ایج گروپ کے اس لیول کے جو ہیں وہ اسٹوڈنٹس کو یا اس اسپیسیفک ایریا کے آپ نے اسٹوڈنٹس کو ٹارگیٹ کیا، یا جو بھی آپ کا ریسرچ کویشچن یا ہائپوتھیسس جو ہے وہ سپورٹ کر رہا ہے اس اسپیسیفک پاپولیشن کو، تو آپ نے بیسیکلی اس پاپولیشن کو چوز کرنا ہے یا آئیڈینٹیفائی کرنا ہے. سو دیز سیکشنز آفر ڈیٹیلڈ technical discussions about the mechanics and administration of data collection. ڈیٹا کلیکشن سب سے زیادہ امپورٹنٹ اسٹیپ ہے کیونکہ یہ بیسیکلی آپ کی ریسرچ میتھڈالوجی ہے. اس میں جب آپ رائٹ پلیس پر رائٹ انڈیویژل سے ڈیٹا کلیکٹ کرتے ہیں تو یہ ایک پورا میکانزم ہے. آپ کو کریسویل یہی سمجھانا چاہ رہا ہے کہ اس پر بہت ڈیٹیلنگ کے ساتھ آپ نے کام کرنا ہے. آپ جتنی اچھی ڈیٹیلنگ کریں گے، جتنی ٹیکنیکل ڈسکشنز کریں گے، اتنی ہی اچھی آپ کی یہ جو میتھڈالوجی سیکشن ہے اس کی میکینکس اینڈ ایڈمنسٹریشن آف ڈیٹا کلیکشن ہو پائے گی. ٹھیک ہے. سو مینی ڈیسیژنز ہاؤ ایور گو ان ٹو کریٹنگ اے گڈ ڈیٹا کلیکشن پروسیجر. سو لیٹس سی ہاؤ ماریا ول ایڈریس ڈیٹا کلیکشن. اب ہم یہاں پر ماریا کی ایگزامپل جو ہے وہ ہمیں تھوڑا سا سپورٹ کر دے گی کہ کس طریقے سے ہم کام کریں گے. بعد میں ہم ان تمام چیزوں کو جب ڈیٹیل میں ڈسکس کریں گے تو ہم ایک اوریجنل ریسرچ پیپر کو لے کر ہم ڈسکس کریں گے کہ کس طریقے سے میتھڈالوجی سیکشن کو جو ہے وہ رائٹ کیا جاتا ہے کسی بھی ریسرچ میں. So at this point in the research process, Maria needs to think about where she will conduct her study of school violence and weapon possession, who will participate in the study, how she will obtain permission to study them, what data she will collect, and how she will gather the data. اگر آپ اس لائن کو تھوڑا سا غور سے دیکھیں تو ہم کچھ جگہوں پر اس کو ہائی لائٹ کرتے ہیں. آپ یہ دیکھیے گا اس سینٹینس میں جہاں پر ہم یہ کلیکشن کی بات کر رہے ہیں ماریا کے، کہ ماریا نیڈس ٹو تھنک اباؤٹ نمبر 1 ویئر شی ول کنڈکٹ ہر اسٹڈی، نمبر 2 ہو ول پارٹیسپیٹ، نمبر 3 ہاؤ شی ول obtain permission, and then what data she will collect and how she will gather the data. آپ غور کریں where, who, how, what are the basic things that you have to think before conducting your research. جب آپ ان تمام کوشچنس کے آنسر خود دینے کے قابل ہو جاتے ہیں تو آپ ایک اچھی جگہ، ایک اچھی ریسرچ کو جنریٹ کر سکتے ہیں اور ایک اچھی اور رائٹ پلیس پر آپ اپنے انڈیویژلس کو جو ہے یا اپنی پاپولیشن جو ہے، پاپولیشن آف دی ریسرچ کو آپ آئیڈینٹیفائی کر لیں گے. سو شی نیڈس ٹو ڈیسائڈ ویدر شی ول ہیو دا اسٹوڈنٹس فل آؤٹ فارمس. یہاں پر آپ دیکھیں انسٹرومنٹس کی بات ہو رہی ہے کہ آپ جب ڈیٹا کی کلیکشن کے لیے انسٹرومنٹ کون سا یوز کرنے جا رہے ہیں یہ آپ کو پہلے سے پتہ ہونا چاہیے. اسٹوڈنٹس فل آؤٹ فارمس اور ٹاک ٹو دیم ڈائریکٹلی، یعنی کہ آپ ان سے فارمس فل کرائیں گے جس کو ہم کوشچنر فارم کہتے ہیں کہ سروے ہے یا جو بھی ہے، یا آپ ان سے بات کرنا چاہتے ہیں. بات کر کے آپ ان کے رسپانسز کو نوٹ کریں گے تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کہیں نہ کہیں کوالیٹیٹیو ریسرچ کر رہے ہیں یا مکس میتھڈ کی ریسرچ کر رہے ہیں، یا آپ جو ہیں انٹرویوز کر رہے ہیں، یا آپ جسٹ آبزرویشنز لے رہے ہیں. تو یہ آپ کو پہلے سے ڈیسائڈ کر لینا ہے. Directly to gather data to answer her research questions. So whichever course she chooses, she will need permission from the high school students, and because the students are minors, from their parents. So Maria will engage in the step of data collection to gather the data
اور ڈیٹا کو جو ہے وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ شی نیڈ ٹو ایڈریس ہر ریسرچ کویشچنس، کہ اب یہ ساری چیزوں کو جو ہے مائنڈ میں رکھ کے ماریا جو ہے وہ کیا کرے گی، اس پورے ریسرچ پروسیجر کو جو ہے وہ میتھڈالوجی سیکشن کو بیسیکلی کیا کرے گی، کنٹینیو کرے گی. تو آئی ہوپ کہ آپ کو یہ اسٹیپ آف ریسرچ جو ہے پروسیس سائیکل کا اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا کہ کس طریقے سے ہم نے کلیکشن آف ڈیٹا کرنی ہے. تو آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم مزید ڈسکس کریں گے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.